सोचो कि एक ऐसा फ्लैट हो जहां पूरा शहर जाने से डरता हो, मगर आप वहीं किसी के प्यार में पूरा 1 साल गुजार दें। एक ऐसी जगह जहां कोई इंसान तो क्या, कोई दूसरी मखलूकात भी रहने से कांप उठे। आप वहीं अपनी जिंदगी के बेहतरीन दिन किसी की खातिर गुजार दें, मगर आखिर में बजाय आपको अच्छा सिला मिलने के आपकी जिंदगी ही जहन्नुम जैसी बना दी जाए। ये सब कुछ करने वाला कोई और नहीं बल्कि आपका अपना प्यार ही हो। वही हो जो आपसे ऐसी गलती का इंतकाम ले रहा हो जिसमें आप सिरे से ही बेकसूर हो। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि और भी बहुत कुछ मोहन ने उस फ्लैट में झेला था, जो हम आगे चलकर इस कहानी में आपको बताने वाले हैं। बाकी नए आने वालों के लिए बता दूं, इस चैनल पर हम बहुत ही खौफनाक स्टोरियां वीक में 2 बार नरेट करते हैं। बाकी यूट्यूब शॉर्ट्स का एक चैनल मैंने लॉन्च किया है, तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वहाँ बहुत ही खौफनाक स्टोरियाँ जल्दी आने वाली हैं, इसलिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। तो चलिए आज की ज़बरदस्त कहानी की ओर बढ़ते हैं। वो कोई 4 बजे का टाइम था। मैं बेंच पर सर झुकाए बैठा था। दिल्ली की गर्मी सज धज के मुझे बता रही थी। नए शहर में नई उम्मीदें लिए मैं गाँव से यहाँ 2 दिन पहले ही शिफ्ट हुआ था। वो जो कुछ मैं सोच कर आया था, दिल्ली वैसा हरगिज नहीं था। गुबार भरी सड़कें, ट्रैफिक का शोर, दूर से आती स्ट्रीट फूड की खुशबू, जबकि मेरे कपड़ों से बू आ रही थी। चप्पल मेरे तकरीबन मेरा साथ छोड़ चुके थे। पिछली 2 रातों से मैंने करीबी एक पार्क में ही डेरा लगाया हुआ था। बाप ने जो पैसे दिए थे वो शायद 1 हफ्ते के लिए भी काफी नहीं थे, या शायद मुझे उनके इस्तेमाल का अभी तरीका ही नहीं आया था। मैं गांव से इतना दूर पहली बार आ रहा था। पढ़ाई अच्छी थी, इसलिए रोजगार की लालच मुझे दिल्ली खींच लाई थी। मेरी हालत इंतहाई अबतर हो चुकी थी। पेट मेरा खाली, जबकि जिस्म दर्द से दुख रहा था। वो दिन मैंने जैसे तैसे करके गुजार दिया। सुबह होते ही मैं बस स्टॉप पर बैठा सोच रहा था कि ऐसे चलता रहा तो शायद मैं 1 हफ्ता भी यहाँ नहीं गुजार पाऊंगा। ये शहर मेरी सोच से भी ज्यादा तेज था। यहाँ की ऊंची इमारतें मुझे अपना छोटापन ज्यादा महसूस कराने लगी थी। अभी मैं इन्हीं सोचों में बैठा ही था कि एक आवाज मेरे कानों में सुनाई दी। वो आवाज धीमी और इंतहाई सुकून भरी थी। तुम यहाँ नए हो ना? मैंने चौंक कर पीछे देखा। 25 साल की एक खूबसूरत लड़की मुझे देखते हुए हल्के से मुस्कुरा रही थी। मैं समझा शायद मुझे समझने में गलती हुई हो और वो किसी और से बात कर रही हो, मगर बस स्टॉप पर तो हम दोनों ही थे और कोई नहीं। मैंने दोबारा सर ऊपर उठाया और हाँ में सर हिला दिया। क्या हुआ, शहर पसंद नहीं आया? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। नहीं, शहर सही है, बस शायद मेरे मुताबिक नहीं है। मुझे बड़े शहर की आदत नहीं है, मैंने मायूसी जैसे लहजे में कहा। क्या परेशानी है मुझे बताओ, शायद मैं सलूशन दे सकूं। कोई रूम नहीं मिल रहा, 3 दिन से पार्क में सो रहा हूं, मैंने उकताए हुए लहजे में कहा। मैं जानता था वो मेरी कहाँ मदद करने वाली थी। मैं एक जगह जानती हूँ, रेंट भी कम है और जगह भी सही है। थोड़े अरसे के लिए इसे कहो तो वहां सेटल करा सकती हूँ। हमारी अपनी फैमिली प्रॉपर्टी है। उसका लहजा बड़ा ही नर्म और हमदर्दी से भरा हुआ था। मुझे ऐसे किसी जवाब की तवक्को नहीं थी। यही तो मैं ढूंढ रहा था। मैंने एक नजर उसे देखा कि कहीं वो मजाक तो नहीं कर रही, मगर उसके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो सीरियस थी। ये तुम्हारा एहसान होगा मुझ पर, मैंने शर्मिंदा होते हुए कहा। हम दोनों बातें करते हुए चलते गए और फिर कोई थोड़े से फासले पर वो अलग थलग सी एक बिल्डिंग नजर आई। ऐसे लगता था जैसे वो कोई सरकारी कॉलोनी वगैरह थी। बाहर से वही काम सी बिल्डिंग लग रही थी और अंदर भी मानो सब सोए हुओं का एरिया था। हम सीढ़ियां चढ़ते गए और एक फ्लैट के बाहर हम जा रुके। दरवाजे के ऊपर लगे बोर्ड पर 09 लिखा हुआ था। वो लड़की, हाँ पूजा उसका नाम था, उसने लॉक खोला और हम अंदर दाखिल हो गए। वो तो काफी अच्छा फ्लैट था, कम से कम मेरी जेब के मुताबिक, और हाँ पार्क के बेंच से तो काफी बेहतर ही था। जेब में रखी टाफियां निकालकर पूजा को दी तो वो कहने लगी, ये रिश्वत मैं नहीं लेती, और फिर हम दोनों मुस्कुराने लगे। काश मैं उस वक्त समझ जाता कि वो टाफियां उसने क्यों नहीं ली थी।
कैसे होशियारी से उसने अपना आप मुझसे छुपा लिया था। दिन गुजरते गए और हमारी अंडरस्टैंडिंग मजीद से मजीद बढ़ती गई। मुझे काम भी मिल गया और दिल्ली भी मेरी समझ में ज़रा आने लगा। हम रोज़ शाम टाइम पार्क निकल जाते और बड़ी देर तक एंजॉय करते। जिंदगी मानो अब सही ट्रैक पर आ गई थी। पूजा की कंपनी ऐसी थी कि वक्त का पता ही नहीं चलता था। मुझे याद नहीं कि कब हमारी दोस्ती प्यार में बदलने लगी, साथ जीने मरने की कस्में होने लगी। और फिर एक बार हमने वादा किया कि कुछ भी हो जाए हम एक दूसरे का साथ किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। जो करना पड़ा करेंगे, मगर हमेशा एक साथ रहेंगे। दिन हफ्ते चुटकियों की तरह गुजर रहे थे, मगर उन्हीं दिनों एक अजीब बात मैं महसूस करने लगा। एक बूढ़ा, हाँ एक बूढ़ा अजीब सा सड़ियल सा रोज पार्क में जॉगिंग करने आता और हमें देखकर रुक जाता। चेहरे से अजीब अजीब शक्लें बनाता कि मानो सारा मूड उसे देखते ही खराब हो जाता। मैं हमेशा बड़ों की रिस्पेक्ट करता था, मगर वो कुछ अजीब सा था। बस जैसे पूजा के मामले में मैं कुछ भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मैंने पूजा से पूछा भी कि इसे जानती हो? वो बताने लगी कि कुछ खास नहीं, बस इतना पता है इसका घर यहीं सामने है। तुम बस ऐसे न सोचा करो, शायद उसके साथ कोई इशू हो। मगर एक बार मुझसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुआ तो मैं तंग आकर उसकी ओर बढ़ा कि आज पूछ ही लेता हूँ कि आखिर इशू क्या है। मगर पूजा ने मुझे रोक लिया कि ऐसे बिहेव करोगे तो मैं यहाँ दोबारा कभी नहीं आऊंगी। पूजा के चेहरे के बदले हुए आसार देखकर मैं अपने गुस्से को पी गया। खैर, वहाँ फ्लैट में रहते हुए मैंने कभी किसी को आते जाते न देखा। शायद मेरे ऑफिस की टाइमिंग्स ऐसी थी या जो भी था। पूजा से एक बार पूछने पर उसने बताया कि दिल्ली ऐसा शहर है कि सब अपने काम से काम रखते हैं। बाकी इस सोसाइटी में कुछ ऐसे इंसिडेंट हुए थे, इसलिए एक तो लोग ही कम रहते हैं, ऊपर से जो रहते हैं वो भी इंतहाई दर्जे के सुस्त हैं। इसलिए इतनी तवज्जो अपने इस छोटे से दिमाग पर मत दो। दिन गुजरते गए और फिर शुरू हुए मेरे बुरे दिन। हाँ, ऐसे दिन जिसकी मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी। मेरे कोवर्कर ने मजाक में एक दिन मेरे घर पार्टी अनाउंस कर दी। मैं थोड़ा घबराया कि पता नहीं पूजा कैसे रिएक्ट करेगी। वो बिल्डिंग उन्हीं लोगों की थी और मैंने एक साल में वहां कोई पार्टी होते नहीं देखी थी, इसलिए थोड़ा परेशान सा हो गया। उसी शाम पूजा से मिलकर बात शेयर की तो वो चंद लम्हे के लिए खामोश हुई। उसके चेहरे पर परेशानी के आसार वाज़ेह नजर आने लगे। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर मसला क्या है, मगर पूजा के रिएक्शन ने दूसरे लफ्जों में मुझे बता दिया कि ऐसे मत करना, यहाँ लोग ऐसी बातों को ठीक नहीं समझते। पूजा से मैं बहुत प्यार करता था, मगर इसके बदले बहुत सारी चीज़ों पर मुझे कंप्रोमाइज भी करना पड़ रहा था। अगले दिन कोवर्कर को बताया कि यार ऐसा मुमकिन नहीं है, इसलिए पार्टी कैंसिल कर दो। वो थोड़ा हैरान होते हुए कहने लगा, वैसे मोहन तुम रहते कहाँ हो जहाँ ऐसी छोटी सी पार्टी भी मना है? उसका लहजा बता रहा था कि जैसे वो समझ रहा था कि मैं बहाना कर रहा हूँ। मैंने कॉलोनी का नाम बताया तो वो चौंक उठा। तुम पार्टी नहीं देना चाहते तो न दो, पर एटलीस्ट गलत एड्रेस तो न दो। उसकी बात थोड़ी अजीब लगी, पर मैंने कहा कि मैं 1 साल से वहीं रह रहा हूँ। इसी असना में और भी वर्कर जमा होने लगे। मेरे एड्रेस का सुनकर वो हंसे और बताया कि मोहन उस बिल्डिंग में 10 साल से कोई नहीं रहता। कंजूस इंसान, पार्टी न दो पर झूठ तो न बोलो, हम आइंदा कभी नहीं कहेंगे। मैं अब उन्हें कैसे समझाता कि मैं कितने अरसे से वहीं रह रहा था। जब बिल्कुल यकीन आता नहीं देखा तो मैंने उन्हें कहा, चलो मैं पार्टी तो नहीं देता, चाय के लिए ही चलते हैं, इसी बहाने मेरा घर भी देख लेना। बाकी तो राजी ना हुए, एक कोवर्कर मेरे साथ हो लिया। हम जूजू बिल्डिंग में दाखिल होकर आगे बढ़ते गए, मेरे पांव तले से जमीन निकलती गई। वो बिल्डिंग इतनी भी शांत और गंदगी भरी नहीं थी जितनी आज लग रही थी। हर बढ़ते कदम से ऐसा महसूस हो रहा था कि मानो हम भूतिया सोसाइटी में दाखिल हो रहे थे। मेरा कोवर्कर बार बार मेरे चेहरे की ओर देख रहा था कि अभी मोहन कहेगा कि कैसा लगा मेरा मजाक।
پر میرے مسلسل سیریس تاثرات دیکھ کر اب اسے تھوڑا خوف آنے لگا تھا۔ چاروں اور خاموشی چھائی ہوئی تھی، سوائے ہمارے قدموں کی آوازوں کے وہاں اور کچھ بھی سنائی نہیں دے رہا تھا۔ جو ہی ہم فلیٹ کے دروازے پر پہنچے تو میری رہی سہی جان بھی نکل گئی۔ اندر ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی برسوں سے یہاں نہ آیا ہو۔ جگہ جگہ مکڑی کے جالوں سے لے کر ہر طرف ٹوٹا ہوا سامان بکھرا پڑا تھا، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے تھے۔ کو ورکر نے ایک نظر میری اور دیکھا اور پھر کہا، کہہ دو کہ تم یہیں رہتے ہو، اسی گندگی کے ڈھیر میں، اس سامنے دھول سے اٹے بیڈ پر سوتے ہو۔ پوجا بھی یہیں سوتی ہوگی، ہے نا؟ کہہ دو نا تاکہ میں یقین کر لوں، ورنہ تو ایسی گندگی میں کوئی جانور بھی نہ رہ پائے۔ موہن، رات کے اس پہر تم مجھے اس جگہ ایسے مذاق کے لیے لائے ہو؟ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ وہ ابھی جانے کے لیے مڑا ہی تھا کہ پیچھے ایک دروازہ زور زور سے بجنے لگا۔ ہم دونوں ایک دم سے چونکتے ہوئے پیچھے کو ہٹے۔ دروازہ کوئی بہت زور زور سے پیٹ رہا تھا۔ میں نے کہا شاید پوجا ہو۔ جیسے ہی ہم نے دروازہ کھولا اندر کوئی نہیں تھا۔ وہاں بھی ویسی ہی حالت تھی کہ اسی اثنا میں باہر کا دروازہ بھی بجنے لگا۔ اب کہ ہم سمجھ گئے کہ یہاں آنا شاید ہماری غلطی تھی، یہ جگہ شاید رہنے کے قابل نہیں تھی۔ لیکن میں تو یہاں 1 سال سے رہ رہا تھا۔ صبح تک یہ جگہ بہت ہی صاف تھی، پھر اچانک سے سب کیسے بدل گیا؟ دوست نے میرے چہرے کے تاثرات پڑھ لیے تھے۔ وہ جان گیا تھا کہ میں بڑی تکلیف سے گزر رہا تھا، اس لیے وہ فوراً سے بول پڑا، چلو کسی پڑوسی سے پوچھتے ہیں، شاید تمہیں فلیٹ ڈھونڈنے میں کوئی غلطی ہو رہی ہو۔ اگلے لمحے ہم ایک کے بعد ایک گھر کے دروازے پر گئے۔ کسی بھی ایک فلیٹ میں کوئی انسان نہیں رہتا تھا۔ وہ فلیٹ واقعی کئی سالوں سے خالی پڑے تھے، مگر میں اور پوجا تو یہیں رہتے تھے۔ میں نے جلدی سے پوجا کے فلیٹ کے اندر جا کر دیکھا۔ وہ بھی ویسے کا ویسا تھا، گندگی کا ڈھیر، مکڑی کے جالے اور ناقابل برداشت حد تک پھیلی بدبو۔ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میرا جسم کانپ رہا تھا اور مانو میری حالت انتہائی خراب ہو چکی تھی۔ دوست مجھے کندھے سے پکڑے باہر کی اور لے جانے لگا۔ موہن، شاید تمہارے ساتھ کچھ بہت ہی عجیب ہو رہا ہے، اس لیے بہتری اسی میں ہے کہ تم میرے ساتھ میرے فلیٹ میں چلو، ہم وہیں جا کر سب کچھ دیکھ لیتے ہیں۔ ابھی ہم اسی سوسائٹی سے باہر نکل کر جا ہی رہے تھے کہ مجھے اسی بوڑھے کا خیال آیا، یار اتنا سب دیکھ لیا، صرف ایک کام کرتے جائیں۔ وہ بوڑھا ہمیں روز دیکھتا تھا، اگر یہ سب سچ نہیں تھا تو اسے پتا ضرور ہوگا۔ وہ مجھے اور میری پوجا کو روز دیکھ کر عجیب عجیب شکلیں بنایا کرتا تھا۔ ایک بار اس سے پوچھ لیتے ہیں۔ میں دوست کو ساتھ لیتا بوڑھے کے گیٹ پر جا پہنچا۔ دروازے پر دستک دی تو اسی نے ہی دروازہ کھولا۔ میں فوراً سے بول پڑا کہ پلیز ان کو بتاؤ کہ تم ہم دونوں کو روز پارک میں دیکھتے ہو، روز ہمیں اکٹھے باتیں کرتے ہوئے سنتے ہو، مجھے اور پوجا کو۔ وہ تھوڑا سا پریشان ہوا اور پھر بولا، کون دونوں؟ میں کسی پوجا کو نہیں جانتا اور نہ ہی میں نے کسی پوجا کو کبھی دیکھا ہے۔ پہلے تو مجھے شک تھا کہ تم پاگل ہو، اب یقین بھی ہو چکا ہے۔ تم اتنا بڑا جھوٹ کیسے بول رہے ہو؟ میں غصے سے تلملا اٹھا، مگر دوست نے کہا، ٹھہرو، پوری بات سن لینے دو، اس پر کیوں غصہ کر رہے ہو؟ لڑکے، ہاں میں تمہیں روز دیکھتا تھا، اکیلے بیٹھے، عجیب عجیب سے حرکتیں کرتے، ایسے جیسے تم کسی کے ساتھ ہوتے تھے، پر مجھے تو کوئی دوسرا کبھی دکھائی نہ دیا، نہ کوئی پوجا نہ کوئی اور انسان۔ میں تو اس لیے تمہیں دیکھتا تھا کہ کیسے پاگل انسان ہے، خود سے بول رہا ہوتا ہے۔ اس کی باتیں جاری تھیں اور مجھے مانو چکر سے آ رہے تھے۔ میری طبیعت بگڑتی جا رہی تھی۔ سوسائٹی سے لے کر فلیٹ کی حالت میں اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا، اب کہ ایک گواہی بھی آ گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ جھوٹ بول رہا تھا یا پھر میری پوجا۔ جو بھی تھا، میں پوجا سے ملنے کے لیے بےتاب تھا۔ میں سچ جاننا چاہتا تھا، میں پوچھنا چاہتا تھا کہ آخر ایسا کیوں کیا میرے ساتھ؟ ایسا کیا کیا تھا میں نے کہ مجھے اتنے بڑے دھوکے میں رکھا گیا؟
ایسی جگہ پر جو کسی صورت انسانوں کے رہنے کے قابل نہیں تھی۔ میرا دوست مجھے بازو سے پکڑ کر اس رات اپنے فلیٹ پر لے گیا، بہت تسلیاں دی اور بتایا کہ جوان انسان ہو، ہمت کرو، ایسے ہوتا رہتا ہے، بس تم اس بات کو اتنا اپنے ذہن پر نہ لو، ایسا کرو کل گاؤں چلے جاؤ، کچھ دن وہاں رہ آؤ گے تو تھوڑی طبیعت بہل جائے گی، باقی کوئی پوجا ووجا نہیں تھی، وہ بس تمہاری آنکھ کا دھوکا تھا۔ صبح گاؤں جانے والی پہلی گاڑی پر اس نے مجھے بٹھا دیا۔ گاؤں جاتے ہی میں نے بہت کوشش کی کہ دل کو بہلا سکوں، پر جاگتے ہوئے تو وہ یاد آتی ہی تھی، سوتے ہوئے بھی اس کے سپنے میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہے تھے۔ پورا 1 ماہ میں نے بہت ہی تکلیف میں گزارا۔ ماں نے جب میری ایسی حالت دیکھی تو بہت پریشان ہوئی، کوئی اور حل دکھائی نہ دیا تو سیدھا ایک لڑکی ڈھونڈ لائی میرے لیے۔ مجھے تصویر دکھاتے ہوئے کہا کہ بیٹا ایسے پڑے رہو گے تو ماضی کی یادیں تمہیں کھا جائیں گی، خود کی حالت دیکھو، ایسے تو میرا بیٹا نہیں تھا، میں نے ایسی حالت میں تو تمہیں دلی نہیں بھیجا تھا، میری بات مانو اور تھوڑا سا اپنا خیال کرو، زندگی ایک جگہ رکے رہنے کا نام نہیں ہے، تم کہو تو کل لڑکی دیکھنے چلتے ہیں۔ میرا دل بالکل نہیں کر رہا تھا، مگر ماں کی وجہ سے حامی بھر لی۔ اگلے دن بڑی بے دلی کے ساتھ میں لڑکی دیکھنے چلا آیا۔ وہاں تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد لڑکی کی ماں نے کہا، بیٹا جاؤ موہن کو اپنا گھر تو دکھاؤ۔ میں خاموشی سے اس لڑکی کے ساتھ اوپر چھت پر آ گیا۔ ابھی ہم چلتے چلتے جا ہی رہے تھے کہ میری نظر ایک پکچر پر پڑی، میرے چلتے قدم رک گئے، میرا سانس گلے میں اٹک گیا۔ کیا ہوا؟ اس نے پریشانی سے پوچھا۔ میں نے اس پکچر کی اور اشارہ کیا۔ وہ ہم دونوں کی پکچر ہے، میری بڑی بہن پوجا۔ ہم دونوں بہت ہی اٹیچ تھے، مگر اب وہ اس دنیا میں نہیں رہی۔ نہیں رہی مطلب کیا ہوا؟ کب ہوا؟ میں پریشانی سے بس اتنا ہی بول پایا تھا۔ 4 سال پہلے ڈیتھ ہوئی، دلی میں پڑتی تھی، لڑکے سے پیار ہوا اور پھر ہم اتنا ہی جان پائے کہ اس نے خودکشی کر لی۔ ہم نے تو صحیح سلامت بھیجی تھی، مگر دلی سے اس کی ڈیڈ باڈی ہی واپس آئی۔ اس کی آنکھوں میں آئے آنسو میں دیکھ رہا تھا۔ ہمیں نیچے جانا چاہیے، میں نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ میری حالت ٹھیک نہیں تھی، وہ پوجا ہی تھی اس کی بہن، یعنی وہ مر چکی تھی۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکا ہوا تھا، آخر اس نے ایسا کیوں کیا تھا؟ اسی شام میں اپنی بالکنی میں کھڑا تھا، موسم انتہائی خراب تھا، بارش اپنے زوروں پر تھی کہ تبھی مجھے محسوس ہوا کہ میرے پیچھے کوئی کھڑا تھا۔ میں نے جیسے ہی واپس مڑ کر دیکھا وہ پوجا ہی تھی۔ میں آگے بڑھ کر جیسے ہی اس کے قریب گیا، اس کے چہرے کے تاثرات بدلنے لگے۔ میں بہت کچھ پوچھنا چاہتا تھا، بہت زیادہ لڑنا چاہتا تھا، مگر وہ میرے کچھ کہنے سے پہلے بول پڑی۔ تمہیں کہا تھا نا کہ میری سوسائٹی میں کسی کو بھی ساتھ مت لانا، مگر تم لے آئے۔ میں نے نہیں، تم نے مجھے دھوکا دیا ہے۔ اگر وہاں تم کسی کو نہ لاتے تو ہم ہمیشہ اکٹھے رہتے، اکٹھے ایک ساتھ ہمیشہ کے لیے۔ وہ یہی سب کہتے ہوئے آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ رہی تھی۔ میں نے اسے روکنے کے لیے جیسے ہی ہاتھ بڑھایا وہ غائب ہو گئی، ہمیشہ کے لیے۔ پھر کبھی میں نے زندگی بھر پوجا کو نہیں دیکھا۔ وہ ہماری آخری ملاقات تھی۔ آج کی سٹوری کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ باقی سکرین پر آنے والی دونوں ویڈیوز بہت ہی زبردست ہیں۔ ایک ہمارے سیزن 2 کی سٹوری ہے، جبکہ ایک لیٹسٹ اپلوڈ کی گئی سیزن 3 کی ایپیسوڈ ہے۔ تو اپنے مطابق ایک ویڈیو پر ضرور کلک کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں اسی ویڈیو کے اندر۔ شکریہ۔